करण थापड़ हैं कौन जिन्होंने इंटरव्यू लिया? ये बड़ा मजेदार है कि सतपाल मलिक जो है वो एक ऐसे वक्त में गवर्नर थे जब 370 और 35(1) का जो है वो खात्मा हुआ जी। और एनेक्ट करने की कोशिश की गई और एक जारहाना मंसूबा बनाया गया। उस टाइम पे एक प्रीटेक्स्ट के ऊपर ये 14 फरवरी को एक ड्रामा रचाना था। पुलवामा के अंदर जो ज्वाइंट इंक्वायरी हुई थी उसके अंदर लाजमी था कि पाकिस्तान को उस ज्वाइंट इंक्वायरी में शामिल किया जाता, जो कि नहीं किया। और उसका बहाना बना के फिर आपने आके बालाकोट के अंदर जो है वो चंद कव्वे और दो चार दरख्त जो है उनको आपने गिरा के जो है वो एक बड़ा मार्का मार लिया। लेकिन यहाँ ये भी बात बड़ी इंटरेस्टिंग है कि उसके बाद ऑपरेशन स्विफ्ट ट्रॉट के अंदर रिटॉर्ट के अंदर जिस तरीके से उनका जहाज मारा गया और पहले उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी वो F-16 है, जबकि बाद में अब अपने ही उन्होंने कोर्ट मार्शल कर दिया अपने ही एयर कमोडोर का, और ये कह के कि उसकी गफलत की वजह से MI-17 गनशिप हेलीकॉप्टर जो है वो मारा गया। अब ये बार बार जो झूठ का पोल है वो तो खुल रहा है। अब मसला ये है कि ये जो करण थापड़ जिन्होंने इंटरव्यू लिया है सतपाल मलिक का, साबिक गवर्नर जम्मू कश्मीर के, जो मकबूजा जम्मू कश्मीर है, जी। अब ये ये जो करण थापड़ हैं ये वही हैं जिन्होंने जब गुजरात के अंदर हंगामे हुए तो इन्होंने जो है मोदी का इंटरव्यू लिया बतौर, उस टाइम पे वो चीफ मिनिस्टर थे, और मोदी जो है वो आधा इंटरव्यू छोड़ के जो है वो उठ के चला गया क्योंकि करण थापड़ के सवालों का जवाब नहीं था। अब ये बात जब जुम्मे की शाम तक लोगों से पूछते रहे कि हाँ भाई कोई आप इसके ऊपर असूली मौकफ दें कि ये सतपाल मलिक का एक इंटरव्यू आया है, तो किसी हुकूमती इदारे ने इसकी ना जो है वो तस्दीक की और ना ही इसको इनकार किया। इसका मतलब यह है कि खामोशी निस्फ रजामंदी होती है, और बड़ा वाज़ेह हो गया कि पाकिस्तान जो मौकफ उस टाइम पे लेके पुलवामा के ऊपर निकला था वो दुरुस्त साबित हुआ। और मुझे अच्छी तरीके से याद है मारिया साहिबा के पाकिस्तान ने बकायदा जितने भी फॉरेन जो पाकिस्तान के अंदर डिप्लोमेट्स मिशन है उनके डिप्लोमेटिक जो कोर के डिफेंस अटैचीज होते हैं, दिफाई अताशी, उन लोगों को बकायदा जो है पुलवामा का दौरा करवाया, जो इस आजाद कश्मीर का, और लोगों को बताया कि ये इंडिया का एक ड्रामा बना हुआ है। और इसके ऊपर उनके तमाम दिफाई अताशियों का यही रद्द अमल था कि ये एक बड़ा स्टेज ड्रामा है जो कि रियासत ने बकायदा, खुद हिंदुस्तान की रियासत है, उसने ये तरगीब दिया। इसका मकसद क्या था? इसका मकसद ये है कि एक ऐसा इलाका जिसके अंदर 9 लाख फौज मौजूद हो, जिसके अंदर जो है वो जगह जगह के ऊपर चेकिंग हो रही हो, कोई गली मोहल्ला जो है वो महफूज ना रखा हो, वहां फौजी तैनात हुए, उसके बाद एक बारूद से भरी हुई जो है गाड़ी आ जाती है उनके CPRF के, जो कि सेंट्रल पुलिस रिजर्व फोर्स है, उसके हेडक्वार्टर में पहुंच जाती है और सोए हुए लोग जो है उनको निशाना बनाया जाता है। 44 लोग जहन्नम वासिल होते हैं। उसके बाद ये जैश के ऊपर जिम्मेदारी डाली जाती है जो कि बिल्कुल गलत साबित हो जाती है। लेकिन असल बात यह है कि फिर इंडियन मीडिया को वहां इंक्वायरी करने के लिए नहीं जाने दिया जाता। आज भी इंडिया का वहां आपको कोई जो ह्यूमन राइट्स की तंजीम है वो वहां नहीं जा सकती, कोई दफ्तर नहीं कायम कर सकती, कोई यूनाइटेड नेशन ऑब्जर्वर ऑफिस वहां मौजूद नहीं है, जबकि पाकिस्तान के पास यूनाइटेड नेशन ऑब्जर्वर ऑफिस मौजूद है। तो इंडिया क्या छुपाना चाह रहा है? इससे पहले आपको याद होगा कि जब ये जो राहुल गांधी जो है वो लेके गए एक वक्त को और श्रीनगर एयरपोर्ट में उनको जहाज से बाहर नहीं आने दिया अब्दुल्ला साहब, इसका मतलब यह है कि मेरी आवाज अगर आप सुन पा रहे हो तो देखिए, ये तो इंडिया पहले दिन से ही पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए कर रहा है, लेकिन दूसरी तरफ आप देखें कि पाकिस्तान उस तरह मौसर जवाब नहीं दे पा रहा। बलूचिस्तान में रॉ के जरिए पाकिस्तान को जिस तरह डिस्टेबलाइज किया जा रहा है, दहशतगर्दी की वाकयात सामने है कि इंडिया इसमें इन्वॉल्व है, पाकिस्तान उस तरह आलमी सतह पर इंडिया को एक्सपोज नहीं कर पा रहा। क्योंकि मैं ये समझता हूँ, क्या आप ये समझते हैं कि इंडिया, पाकिस्तान की निस्बत इंडिया का जो फॉरेन वहाँ पर सफारती अमला होता है वो ज़्यादा तैयारी करके अपने झूठ को सच करके दिखाता है, जबकि हमारे सच को भी उस तरह बयान नहीं किया जाता? देखिए, ये बात आपकी दुरुस्त है काफी हद तक कि हमारा जो दफ्तर खारजा है उसका किरदार इतना मजबूत नहीं है जितना कि होना चाहिए। ये मैं आपसे इत्तफाक राय रखता हूँ। लेकिन दूसरी तरफ आपको याद होगा कि मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी और उस टाइम पे हमने बयान में इन्वॉल्वमेंट कायदा एक डोजियर पेश किया था यूएन के अंदर। वो डोजियर जो है आज तक उसके ऊपर क्या इंक्वायरी हुई, क्या पता चला, क्या दुनिया ने उसके ऊपर रद्द अमल किया? ये कुलभूषण यादव जो दूसरी जंग अजीम के बाद सबसे बड़ा इंटेलिजेंस ऑपरेटर, एक लेफ्टिनेंट कर्नल लेवल का आदमी जो है पाकिस्तान में बैठ के
وہ دہشت گردی کے سلیپر سیل چلاتا ہے, وہ دہشت گردی کے مواقع پیدا کرتا ہے, وہ دہشت گردوں کا سہولت کار ہے, ان کو پیسہ, ہتھیار, ہر چیز دیتا ہے. آج تک اس کے اوپر, کلبھوشن کے اوپر انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس جو ہے اس کے اندر کیا پیش رفت ہوئی, یہ دیکھیں نا. اس کا مطلب ہے کہ پوری دنیا جو ہے چائنا کو نیوٹرلائز کرنے کے چکر کے اندر پاکستان کو کمپرومائز کرنے چلی ہے. دوسری طرف G20 کا اجلاس جان بوجھ کے انہوں نے سری نگر میں رکھ لیا. حالانکہ G20 کے اندر جو ہے وہ چین بھی موجود ہے, اور ابھی کیونکہ میرے پاس ترکی کے لوگ آئے ہوئے تھے, انہوں نے مجھے بتایا کہ انہوں نے جو ہے اس کے اوپر اپنا رد عمل جو ہے آلریڈی جو ہے بھیج دیا ہے کہ کشمیر جو ہے وہ تو ایک آپ کا جو مقبوضہ کشمیر ہے وہ ایک متنازع علاقہ ہے, اس کے اندر آپ G20 کانفرنس کر کے کیا دنیا کو یہ تاثر قائم کرنا چاہ رہے ہیں کہ یہ اب انڈیا کا حصہ بن, ٹھیک ہے, یہ ممکن نہیں ہوگا. جہاں تک آپ نے بلوچستان کی انوالومنٹ کی بات کہی ہے جی عبداللہ صاحب, لیکن جو سٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے ستیہ پال صاحب کا, جس میں بتا رہے ہیں کہ ان کو خاموش رہنے کا کہا گیا, ان سے کہا گیا کسی سے بھی اس بات کا ذکر جو ہے وہ نہیں کرنا. ابھی تک ان کی خاموشی کیا ظاہر کرتی ہے آپ کو؟ ان کی خاموشی جو ہے وہ نریندر مودی کی جو فاشسٹ حکومت ہے, جو دہشت گرد حکومت ہے, جو ان کی ریاستی دہشت گردی ہے, اس کے علاوہ اور کیا. ستیہ پال نے ان کا ستیہ ناش کر کے رکھ دیا ہے. اصل میں ستیہ پال نے ایک اور بات بھی کہی ہے, اس کے اندر یہ کہا ہے کہ مودی جو ہے وہ کرپشن کوئی زیادہ برا نہیں سمجھتا. وہ کرپشن کو جو ہے یعنی کہ تصور کرتے ہیں کہ ہاں کرپشن ہونی چاہیے, اور کرپشن جو ہے جو بی جے پی کے فائدے کے لیے ہو, جو آر ایس ایس جو اس کا ایک عسکری ونگ ہے اس کے فائدے کے لیے ہو تو ٹھیک ہے. اب آر ایس ایس کو ہی دیکھ لیں کہ آر ایس ایس جو ہے اس کو سیفرون ٹیررزم کا نام دیا گیا CIA امریکہ نے. یہ آر ایس ایس جو ہے یہ کیا کر رہی ہے؟ اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ ایک دہشت گرد جو حکومت ہے ان کی, اور اس کی جو لیڈرشپ ہے وہ ایک ایسے آدمی کے پاس ہے جس کو بچر آف گجرات کا لقب خود امریکہ نے اور دیگر دنیا کے جرائد نے جو ہے اس کو دیا. ایک وقت تھا جب تک وہ نریندر مودی ابھی بلکہ وزیر اعظم بن گیا تھا, لیکن اس کو امریکہ کا ویزا ایشو نہیں کیا گیا تھا, اس کو اجازت نہیں تھی امریکہ جانے کی, کیونکہ اس کے اوپر پابندی تھی ہیومن رائٹس وائلیشن کی. اب مسئلہ یہاں یہ ہے کہ ہماری طرف سے جو مؤثر جواب جانا چاہیے وہ دنیا سننا چاہتی نہیں ہے. اس لیے OIC کا وہ فورم ہو, وہ سارک کا فورم ہو, وہ شنگھائی کارپوریشن آرگنائزیشن کا فورم ہو, یا وہ یونائٹڈ نیشن کا فورم ہو, وہ خاموشی سے بیٹھے ہوئے ہیں. ایسے ہی جیسے وہ مسئلہ فلسطین کے اوپر خاموش ہو جاتے ہیں, اسی طریقے سے وہ مسئلہ کشمیر کے اوپر خاموش ہو جاتے ہیں. اب آپ نے دیکھ لیا کہ دنیا کے نقشے سے جو ہے فلسطین کا نقشہ گوگل سے ختم کروا کے آج جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کہاں بیٹھا ہوا ہے, اس کو اپنے کیے کی سزا مل رہی ہے. لیکن دوسری طرف جو ہے کوئی نہیں چھپا سکتا عبداللہ صاحب, سچ ایک نہ ایک دن سامنے آ جاتا ہے. بہت آپ نے پروگرام کو ٹائم دیا.